बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की जो वीडियो है हमारी काफ़ी दिनों के बाद हमारी वीडियो आ रही है। और हम भी मसरूफ़ थे और हनीफ भाई भी जो है ना मसरूफ़ थे। तो आज जो भाई के पास जानवर हैं तकरीबन ये आज आपको 10 जानवर दिखाएंगे। 6 ये खड़े हैं भाई के जानवर और दूसरे जो है ना 4 ये खड़े हैं। ये वाले सामने भाई जो बता रहा है ना 4 सामने वाले ये वाले खड़े हैं, उसके बंदा घास खिला रहा है। तो मेरे दोस्त छोटा भाई है वो, लेकिन हनीफ भाई आपको रेट सस्ते देगा। सुल्तान ब्रीड काफ़ी लोग कमेंट कर रहे हैं कि यार हनीफ भाई की वीडियो नहीं लगा रहे हैं, तो हनीफ भाई को भी कॉल कर रहे हैं। हनीफ भाई हम आपके इंतज़ार में, और आप अच्छी भेड़ें दिखाते हो सुल्तान ब्रीड के मालिक को डेरा गाजी खान में, तो आप हमें जो है ना अच्छे जानवर दिखाए। तो हनीफ भाई आप इस टाइम जो नंबर आप दे रहे हैं ना अपना, फौरन लोग कॉलें करेंगे आपको। आपने कॉल भी अटेंड करनी है, लोगों को माल भी सस्ता देना है, 1 नंबर पर ही। जी अल्लाह दे हुक्म नाल आई सब सारी ख्वाहिश भी है, माल भी दोस्तों को सस्ता दूं, दोस्तों नाल ताल्लुक बनाऊं, दोस्ती लूं, दोस्तों को कारोबार दे विच रला देसूं, लखपति दोस्तों को बना देसूं इंशाल्लाह। मेरे भाई साडे ने अपना माल है 20 ने 25,000 एक भेड़ तो सस्ती रेनू अदा इंशाल्लाह। भाईजान बैक कैमरे से दिखा देते हैं, बात करते हैं हनीफ भाई से, देखो क्या कहता है। ठीक है, आप हमारे साथ। माशाल्लाह मेरे भाई ये उस्ताद हनीफ बैठा है और ये इसकी मुंदरी भेड़ें खड़ी हैं खूबसूरत तरीन, और देखते हैं कैसी है ये, क्या मांगता है। अस्सलाम वालेकुम हनीफ भाई। जी वालेकुम सलाम। हाय साहब क्या हाल है? ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे वीडियो देखने वाले बिरा अल्लाह दे हुक्म नाल, अल्लाह दे फजलो करम नाल ठीक ठाक हो सन, भावें परदेस भावें वतन दे अपने हनीफ बिरा दे दुआ सलाम कबूल करे। वालेकुम बिरावो मैं ढेर दिमारा दीगन, मैं भी मसरूफ आवी, आज से भी मसरूफ आ, मेरे वीडियो दोस्तों तक कहीं नहीं पहुंचे। अल्लाह दे हुक्म नाल हुण डेली वीडियो सन, रोजाना वीडियो सन, सोने के सोना माल लिख ले सा, चंगे के चंगा माल दोस्तों मिले सा, 20,000 25,000 सस्ता दे सा। मैं दोस्तों नाल ताल्लुक बड़े ना, दोस्त में नाल राब्ता करें, मैं चीजें दा मालिक बना दे सा। सुल्तान नस्ल दे बेले नहीं, 3 बच्चे देवन वाले, 3 लीटर दूध देवन वाले, हर बंदा आदे ए भेड़ा साडे, ए भेड़ा साडे, कहंदे कने कहने भी मुंदरी भेड़ गिनसो, उस्ताद हनीफ नाल राब्ता करो, जहाजी रियाज नाल राब्ता करो। 25,000 सस्ता गिनना चाहो, छोड़ो कमीशनदारे को, छोड़ो जहाड़ीदारे को, एजेंट ढेर हैं, कमीशन वाले ढेर हैं, हर बंदे नाल राब्ता ना करो, अपना टाइम बचाओ, अपना पैसा बचाओ, उन बंदे नाल राब्ता करो जैसे कने माल होवे। रात के 12 बजे कॉल कर, 1 बजे कॉल कर, वीडियो कॉल ते देख जैसे कने जानवर मौजूद हैं, हूं बंदे नाल राब्ता कर, खीर खीरे पानी पानी है, अपना टाइम बचा, अपना पैसा बचा। ये आज मैं टोटल गिना 15 भेड़ा, 5 जानवर मेरा एक दोस्त है गुजरा वाले विचों, मैं हूं कुड़े दिते, बाकी बच के नहीं डाह। आज डाह दी ऑफर सुन, तेरा दिल खुश थी वे, काला मेरो इवें आवें त्रड़ त्रड़ करें, मैं घर बैठे माल तो को पहुंचा दे सा। ठीक है, अच्छा अद्धा मेरे कने अपना माल है, मेरे कने भी 5,000 मुंदरी भेड़, जितनी तोरी दिल आके तुसा गिनो, ई ना समझो 15 भेड़ा हनीफ भाई कहने दे, 20 भेड़ा कहने दे, ये भेड़ा होते हैं। अद्धा मेरे कने माल वसी है, जितनी माल ज्यादा गिनसो उतनी मैं रेट को सस्ता दे समय। अल्लाह के हुक्म नाल पहले आज से महीने दे चेहरे दिखा दो भाई हनीफ भाई। उस्ताद हनीफ तो लाजवाब बंदा है यार, क्वालिटी भी लाजवाब होती है इसकी। अच्छा ये भेड़ है पहले नंबर पे, भाई साहब एक खुद मुख्तियार दी थी ये, मेरे दोस्त को कमेंटर से उस्ताद हनीफ बलोच क्या जानवर दिखाए। सही है, मेरा अपना माल है, तसल्ली नाल लिख लेना। अच्छा हनीफ भाई 2 बातें हैं, ये मुझे बता दें ये सारी गब्बान है या खाली है, दूसरा नंबर पे बूढ़ी है नौजवान है? आज साहब माजरत नाल मेरे ने खाली वाला लफ्ज ना कीता करो, मेरे ने भेड़ा जेरिया होंदे गभड़िया होंदे, सुल्तान कने करास होंदे, सुल्तान कोई आम जानवर नहीं। 28 लाख रुपया डिमांड लेने, मैं सेल नहीं कीता। उदे खूबियां क्या हैं, जेरी भेड़ को क्रॉस करे सी, 3 कने 2 बच्चे खुशी नाल दे सी। सही है, जिंदाबाद। जेरी सिंगा वाली ओदी ओ भी 2 3 दे सी। अच्छा दांतों में क्या है ये? आज साहब पहले नंबर पे 2 दांत, 4 दांत, एक कद खीरी भी होसी पे इंशाल्लाह। अच्छा खीरी 2 दांत 4 दांत पहले नंबर पे ही भी था, बिल्कुल। हां दूसरे नंबर पे
واہ ہوئے میرا مالک تیرے بناون دے شان دے واہ جی واہ دے نکوڑ دے گندی گچی دی لمبائی دے لمبائی دے بالکل بالکل پیس دے یہ دوسرا نمبر پہ اے تیسرے نمبر دے آج تیسرے نمبر پہ ٹھیک ہے اور یہ آج صاحب یہ چوتھے نمبر پہ ماشاءاللہ یہ چوتھا نمبر ہے لمبی لینتھ والی یہ بھیڑ ہے آج صاحب یہ پنجویں نمبر پہ جی ہاں یہ بھی پٹھی ہے جی اے چوگی ماشاء اچھا آج صاحب یہ گلاب دی پھول ہوئی کھیری جی ایک کھیری یہ ہے صرف 2 مہینے دی کراسی ہوئی ماشاءاللہ باقی بیلیں دے ہمانے میں دوستوں کو دکھا دینا آج صاحب دکھا دو اچھا 1-2 مہینے کی کراس ہے باقی جو ہے نا کتنا مہینے کی ہیں اے حاج صاحب 4 مہینے دے کا بھانے نہیں واہ ہوئے میرا مال بالکل واہ جی واہ ہمارا بالکل بنا چکی ہے نہیں بھائی حاج صاحب اے تیار ہے نہیں حاج صاحب ماشاءاللہ یہ دیکھیں بالکل اے بالکل 4 مہینے دے ابا بالکل یہ ساری اچھا، 4 مہینے کی اے ہیں حاج صاحب 15 ڈیوارا کرسی اے لیلی جری اے بچے دے رہے سی اچھا یہ اے جری لیلی کلھا دوست گھن سی ایندا ریٹ وکھرا ہوتے وے ٹھیک ہے۔ اے تیار ہے وے 3 بچے نے ہونا لی وے پیور نکلی ہے وے بالکل ٹھیک ہے یہ تیار ہے ابھی جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ اے چیز نہیں حاج ٹھیک ہے زندہ باد ہنی بھائی زندہ باد زندہ باد حاج صاحب اے چیز ٹھیک ہے ٹھیک ہے اتا اتنی محنت کریں دوں صحیح اتنی ہے۔ پیار نال ویڈیو بنے دوں ساڈا حق بن دے لائک شیئر کرو بالکل۔ تہاڈا پیسہ بچے دوں تہاڈا ٹائم بچے دوں بالکل۔ بلی کمیشن کھورے نہ رابطہ نہ کر نہ کرم ٹھیک ہے یہ دیکھیں ماشاءاللہ حاج صاحب یہ اے بھی پہلے سوئے میں آئی ہے پہلے سوئے کے دندے ڈھونڈی ہے بالکل 2 دانت ہے اچھا حنیف بھائی مجھے یہ بتا دیں اگر کوئی بندہ ابھی آپ سے رابطہ کرتا ہے تو کارگو کے لیے کیا صورتحال ہے آپ کی مجھے یہ بتا اللہ دیں پاک دے لاکھ احسانن جا۔ کارگو سارے پاکستان دے وچ استاد حنیف دا مال تھیندا رہندے واہ جی واہ۔ پہلے میرا واٹس ایپ نمبر لے لو لکھو بتا دیں بسم اللہ الرحمن الرحیم 0336 62 126 رات دے 12 بجے کال کر 10 بجے کال کر 11 بجے کال کر ویڈیو کال تے دیکھ بعد پیسے بھیج زندہ باد ماشاءاللہ آج صاحب یہ 6 بھیجا میں دکھا دیتے جی ہیں ہاں۔ میں بھیجیں دی ڈاہ دی قیمت ہکی جاتے رسینا پہ اچھا۔ 4 وہ ہیں تے 6 یہ ہیں 4 طرح وہ بھی دکھا دیں آج چل کے میرے آج ساتھ صاحب انہیں دی قیمت میں 10 گنا والا ہوں میں دوست اچھا قیمت بتا دیں پھر یعنی کہ وہ بھی دکھا دیں گے آج صاحب میرے دوست عزیز اے ڈاہ بھیجا تسا کچھے گن گن سو ٹھیک ہے۔ انہیں دی قیمت 70-80 ہزار نہیں بھی ٹھیک ہے۔ آج انہیں دی قیمت صرف 40 ہزار دے حساب نال رابطہ کرے ڈاہ بھیجے دا مالک یہ ساری بھیڑیں 40,000 کے حساب سے 40 ہزار دے حساب نال گبن بھیڑیں۔ ایک دو گن سو ان دا ریٹ وکھرا ہوتا اچھا 1-2 جو لے گا تو اس کا ریٹ الگ ہوگا زندہ باد اچھا نہیں بھائی وہ بھی دکھا دیں 4 جو آپ نے کہا تھا وہ بھی ریٹ تو آپ نے دے دیا ہے ہمیں جی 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 دکھائیں ہنی بھائی یہ دیکھیں 4 یہ بھی ہنی بھائی کی بھیڑیں اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ بھی 7 ہے ہنی بھائی 4 صاحب یہ پلاٹ ساتھ ہیں میں 4 بنائے ان میں 6 ہو ہے زندہ باد اسغرا ہون دے ککے ساڈے کنے ٹھیک ہے نا بالکل سفید چہرے والی سفید منہ والی بالکل ٹھیک ہے نشانے والی ایک آئی ویسی ہاں۔ او چیز ایک نمبر ہو ہاں بالکل ہائٹ کے برابر بھیڑ ہے ہائٹ کے برابر ماشاءاللہ نہیں بھائی یہ 4 ٹوٹل یہ ہے تو 6 وہ ہیں 10 بھیڑیں ہیں اور 10 بھیڑوں کا آپ نے 4 لاکھ روپے مانگا بس جی 4 لاکھ آج صاحب 3 بھیجیں دے پیسے کیویں 3 بھیجیں دے پیسے جی ہاں۔ اللہ دے حکم نال 1-2 مہینے دے بعد انہیں دے تھیگڑن 20 لے لے ٹھیک ہے۔ چوتھار دید بھویں سو سلطان دے بچے بھی بچے نظر آؤ بالکل ایسے جی ہوگا ٹائم میں اپنے دوست بھراویں کنے عزیزیں کنے اجازت گندا پیا زندگی وفا رہے گی اگلی ویڈیو ملسوں شکریہ اللہ حافظ اللہ حافظ